हजरत उम्मे शरीक रजी अल्लाह ताला अन्हा, उम्मु साहिब रजी अल्लाह ताला अन्हा का बेटा मर गया। ये ताजा ताजा हिजरत करके मुसलमान होके मदीने में आई हैं। उसको गुस्ल दिया गया, कफन दिया गया, जनाजा पढ़ेंगे तो आपने कहा उसकी माँ को तो बुलाओ, अपने बच्चे को देख ले। उसको पता भी नहीं था, वो असाब सुपा में से थे, वो उनका इंतकाल हुआ, उनकी माँ को पता चला मेरा बच्चा मर गया है। वो आई और मैयत की पाँव की तरफ बैठकर चारपाई को पकड़ा। अल्लाह के नबी से नहीं कहा मेरे लिए दुआ कर या रसूल अल्लाह, खुद अपने अल्लाह से बात की, ए रब आमनतु बिका तौआ व हाजरतु इलैका रग़बा वला तुशमित बिल आदा। मेरे मौला, मैंने तेरी मोहब्बत में तेरा कलमा पढ़ा, तेरे और तेरे रसूल के इश्क में मैंने अपना घर छोड़ा, आधे मेरा बच्चा मर गया, सारा कबीला मुझे ताना देगा। देखा बाप दादे का दीन छोड़ के मजा चख लिया, पैदा मरवा लिया। ऐ मेरे रब, मुझे ये ताने सुनने की ताकत नहीं, मेरा बच्चा मुझे वापस कर दे। हजरत अनस फरमाते हैं उसकी माँ के अल्फाज पूरे ही हुए थे कि उस नौजवान ने खुद कफन अपने चेहरे से हटाया, खुद अपने हाथों से कफन हटाया और उठ के बैठकर हमारे साथ उसने बैठ के खाना खाया। जब अल्लाह साथ होता है तो यूं गैबी निजाम साथ चलते हैं। अल्लाह को अपना बना लो, अल्लाह को अपना बना लो। उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मिंबर पर खड़े होकर कह रहे हैं जुमे की तकरीर करते हुए, या सारिया तो अल जबल, ऐ सारिया पहाड़ पहाड़ पहाड़। जब नमाज से उतरे, मिंबर से उतरे, अब्दुर्रहमान बिन औफ ने कहा ये क्या कह रहे थे जुमे के खुतबे में, या सारिया तो अल जबल। सारिया बलूचिस्तान के पास बंदर अब्बास एक जगह है, जंग हो रही है। सारिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वो शिकस्त हो चुकी है, मुसलमानों के कदम उखड़ चुके हैं। और उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमा रहे हैं मुझे नजर आया कि सारिया के फौज के कदम उखड़ गए। आगे मुझे एक पहाड़ नजर आया तो मेरे जी में आया अगर सारिया का लश्कर पहाड़ पर पहुंचकर बुलंद के हमला करे और पहाड़ को अपनी पुश्त में कर ले तो फिर फतह हो सकती है। तो मेरे मुंह से बेसाख्ता निकला या सारिया तो अल जबल। एक महीने के बाद खबर आई हजरत सारिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कासिद भेजा कि हम ईरानियों से टकराए, हमारे कदम उखड़ गए। हमने आवाज सुनी हवा में। मोबाइल की जरूरत नहीं है, फैक्स की जरूरत नहीं है, टेलेक्स की जरूरत नहीं है, फोन नहीं है, हवा गुलाम है। ये हवा तुम्हें मोबाइल के जरिए से पैगाम सुनाती है। उमर अल्लाह का गुलाम बना, हवा उसकी गुलाम बन गई। हमने आवाज सुनी, ऐ सारिया पहाड़ को ऊँट में, पहाड़ को पुश्त पे लेकर पलट के हमला कर। तो हमने पहाड़ तक भागे और हमने पलट के जो हमला किया तो अल्लाह ताला ने हमें फतह अता फरमा दी। ये अल्लाह के बन जाना, ये अल्लाह का बन जाना यूं गैबी निजाम तो हमारे ताबे कर देता है। जिंदगी मौत जहां डॉक्टर फेल, मौत पे कौन काबू पा सकता है। जालिनूस बहुत बड़ा हकीम गुजरा है, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के जमाने में था, मिस्र में और फलस्तीन में। जालिनूस से कहा गया एक फलस्तीन में हकीम आया है जो मुर्दे जिंदा कर देता है। तो जालिनूस ने फौरन कहा किसी तबीब के बस में नहीं है कि मौत से लड़ सके, वो नबी होगा, वो तबीब नहीं हो सकता, वो नबी होगा। जहां तबीब आजिज वहां तुम अल्लाह को तो अपना बनाओ। और उम्मु साहिब फिर पहले मरी और ये बच्चा हजरत उस्मान के जमाने में जाके इसका इंतकाल हुआ। और ये तो सहाबी हैं। आगे चलो, ताबईन का दौर है, ताबईन। और एक ताबई है नमाता बिन यजीद रहमतुल्लाह अलैहि, यमन से चले हैं जिहाद के लिए, गधे पर सवार हैं और रास्ते में गधा मर गया, सामान उसके ऊपर है। नीचे उतरे, दो नफल पढ़कर कहा मेरे मौला तू तो बेनियाज है और मैं नियाजमंद हूँ, तू गनी है और मैं मोहताज हूँ। मेरा सफर है, सामान कहाँ से उठाऊं, सफर कहाँ से पूरा करूं, मेरे गधे को जिंदा फरमा। ये कहकर उठे और छड़ी ली और जोर से मारा उसकी पुश्त पर का कुंभ इذनिल्लाह। तो गधा उछल के वो खड़ा हुआ। ये नबाता पहले मरे और वो गधा बाद में मरा। इमाम शाफी फरमाते हैं कि मैंने कूफा की मंडी में
اس گدھے کو بکتے دیکھا، فروخت ہوتے دیکھا۔ اللہ سے دوستی لگا لو، یہ نظام تمہارے حق میں یوں چلیں گے۔ یہ نظام اللہ تمہارے لیے معیشت کا نظام، حفاظت کا نظام۔ پھر گھروں میں بھی برکتیں۔ ایک صحابی گھر میں تشریف لائے، بیوی سے پوچھا کھانے کو کچھ ہے کا؟ کچھ نہیں۔ وہ پریشان ہو کے گھر سے باہر چلے گئے۔ ان کی بیوی نے تندور میں لکڑی ڈال دی کہ دھواں اٹھے اور پڑوس کو پتا چلے کہ گھر میں پکا نہیں ہے، روٹی پکنے والی ہے۔ تندور میں لکڑی ڈال رہی اور ایک دانہ نہیں ہے روٹی آٹا گوند کے روٹی پکانے کے لیے، ایک دانہ گھر میں نہیں ہے، اور اس نے لکڑی تندور میں ڈال کے جلا دیا۔ اے اللہ، ہم بھوکے ہیں، ہمیں کھانا کھلا۔ اور اندر آ کر خالی چکی چلانی شروع کر دی، خالی، تاکہ چکی چلنے کی آواز سے پڑوس کو پتا چلے کہ آٹا بھی پیندی پئی ہے، تو انہوں تندور میں تائی کھلوتی ہے، تو روٹیاں بھی لا لے سی، اپنے فاقے کو یوں چھپایا۔ اتنے میں خامن نے دروازے پر دستک دی، یہ اٹھ کر باہر گئی ہیں دروازہ کھولنے۔ جب واپس آئی ہیں تو تندور سے خوشبو، جب تندور میں دیکھا تو تندور روٹیوں سے بھرا ہوا اور اس میں پوری بکرے کی ران بھنی ہوئی موجود۔ جب کمرے میں داخل ہوئی ہیں تو چکی میں سے آٹا نکل رہا ہے۔ یہ آران پریشان ہے، یہ آٹا کٹوائی جاندہ ہے۔ حامد نے گھبرا کے چکی کو اٹھایا تو کچھ بھی نہیں، اندر خالی چکی ہے۔ وہ گئے دربار نبوت میں، کہا یا رسول اللہ، آج ہمارے گھر میں یہ ہوا۔ کہا اوہو، اگر تو وہ چکی نہ اٹھاتا تو جب تک تو زندہ رہتا وہ آٹا دیتی رہتی۔ اللہ کو اپنا بنا لو، رزق کے مسئلے حل۔ ابو مالک رضی اللہ تعالی عنہ سفر میں ڈاکو پڑا۔ ابھی میں تھا، ایک دوست میرے کہا جی ڈاکو نے گھیرے میں لے کر مال بھی لوٹ لیا، عورتوں کا زیور بھی اتار لیا۔ گن پوائنٹ پر میں رونے کے سوا کیا کر سکتا ہوں؟ میرے پاس آنسوؤں کے سوا کچھ نہیں۔ جب قوم اللہ کی باغی ہو تو پھر اللہ ظالموں کے حوالے کر دیتا ہے۔ جب 95% لوگ نماز نہ پڑھتے ہوں، 100% نوجوان گانے سنتے ہوں، 100% نوجوان ماں باپ کے نافرمان ہو، جو فیصلہ آباد میں شراب بیچی کی جا رہی ہو، بنائی کی جا رہی ہو، انعامی بانڈ بک بھی رہے ہوں، فروخت بھی ہو رہے ہوں، اور لاٹری کی اسکیمیں اخباروں میں اشتہار دیے جا رہے ہوں، اور اسے انعام کے نام سے جوڑے کو حلال کیا جا رہا ہو، اور جب سود کی عمارتیں ہر محلے میں کھڑی ہوئی ہوں، اور اذان پر نماز کی طرف جانے والا 100 میں 10 سے اوپر آدمی نہ ہو، جب عورتیں بے پردہ ہو کر کپڑے اتار چکی ہوں اور پردے سے باہر نکل آئی ہوں، اور جب مسلمان کی بیٹی عمر باندھ کے ناچ رہی ہو، نچانے والا بھی مسلمان ہو، ناچنے والی بھی مسلمان ہو، اور اسے پیسہ کمانے والا اسے بزنس کا نام دے رہا ہو کہ ہماری تجارت ہے، یہ ہماری تجارت ہے، جب یہ سب کچھ ہوگا تو پھر میرا اللہ روٹھ جائے گا، پھر میرا اللہ ناراض ہو جائے گا، پھر ہمیں منانا پڑے گا۔ نہیں منائیں گے تو ایسے ہی انسانی شکل کے درندے ہم پہ مسلط ہوں گے، بھیڑیے ہم پہ مسلط ہوں گے۔ کہتے ہیں موبائل کی خاطر قتل کر کے چلا گیا تو تم نے اسے انسان سمجھا تھا، وہ تو انسان تھا ہی نہیں۔ بھیڑیا جب بکری پہ وار کرتا ہے تو کبھی اس کو خیال آتا ہے کہ اس کے چھوٹے چھوٹے دودھ پینے والے بچے ہیں، میں اس بکری کو نہ کھاؤں؟ شیر جب ہرنی پہ کودتا پھاڑتا ہے تو اسے کبھی خیال آتا ہے کہ اس کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، میں اسے کچھ نہ کہوں؟ سانپ جب کسی نوجوان کو ڈستا ہے تو اسے کبھی خیال آتا ہے کہ یہ بوڑھی ماں کا واحد سہارا ہے، میں اسے نہ ڈسوں؟ جب انسان انسانیت سے نکلتا ہے تو پھر سانپ تھوڑا نقصان پہنچاتا ہے، یہ بڑے اژدہا ہوتے ہیں۔ پھر بھیڑیا تھوڑا خون بہاتا ہے، یہ بڑے خوفناک بھیڑیے تمہیں دیکھنے میں وہ انسان نظر آ رہے ہوتے ہیں، لیکن اللہ کی قسم وہ بھیڑیے ہوتے ہیں، وہ شیر ہوتے ہیں، وہ سانپ ہوتے ہیں، وہ پشو ہوتے ہیں۔ انہیں پھاڑتے ہوئے، چیرتے ہوئے، ڈستے ہوئے یہ پرواہ نہیں ہوتی ہے کہ اس کے بچے ہیں، یہ بوڑھی ماں کا واحد سہارا ہے۔ جاؤ دفتروں میں دیکھو، رشوت لینے والے وہ پیڑیوں کی شکل میں بیٹھے، جاؤ ہسپتالوں میں دیکھو ڈاکٹروں کی شکل میں پیڑیے بیٹھے ہوئے، جاؤ 8 بازاروں میں دیکھو
बाजरों की शक्ल में चीते बैठे हुए, मंडियों में चले जाओ, मंडियों में चले जाओ, आरतियों की शक्ल में सांप बैठे हुए। जब सारा बाजार, सारे घर सांपों से भरे हों, भेड़ियों से भरे हों, तो भाई हो, फिर छोटे भेड़ी पे बड़ा भेड़ी आता है और छोटे शेर पे बड़ा शेर आता है, छोटे सांप को बड़ा सांप निगल जाता है। मैं क्या करूं? मैं जो बता रहा हूं, मैं अपनी नहीं बता रहा, मैं तुम्हें अल्लाह की सुना रहा हूं, उसके महबूब की सुना रहा हूं। फफिर्रू इलल्लाह, फफिर्रू इलल्लाह, ओए अल्लाह की तरफ दौड़ो, ओए अल्लाह की तरफ दौड़ो। फसयकफीकहुमुल्लाह, फसयकफीकहुमुल्लाह, तुम्हें काफी हो जाएगा, तुम्हें काफी हो जाएगा। अलैहिस्सलाहु बिकाफिन अब्दा, और मैं तुम्हें काफी नहीं हूं। दुआ वाले बन जाओ, इज्तिमाई सतह पर आओ, अक़वाम आलम से टक्कर लेने पर आओ। तो यरमूक की जंग है, 9 दिन लड़ी गई ये जंग, 2 महीने लश्कर आमने सामने रहे, 9 दिन तलवारें टकराती रहीं। अहले ईमान 36,000 और रूमी 3 लाख, और इस 3 लाख के लश्कर में 60,000 अरब ईसाई हैं। 2 कबीले अरब में बदनसीब निकले जिन्हें ईमान नसीब नहीं हुआ और वो ईसाई रहे। एक बनु गस्सान, एक बनु तगलिब। बनु तगलिब तो पता नहीं है कि नहीं है। बनु गस्सान आज भी उर्दून के एक शहर है करत, जैसे हमारा शहर है करत, उर्दून में एक शहर है करत। मैं वहां गया था जमात में, तो वो अरब ईसाई आज भी उस नस्ल के मौजूद हैं। ये 2 कबीले बदनसीब निकले। तो एक दिन रोमियों के सरदार ने कहा, आज खालिस अरब हमला करो, लोहा लोहे को काटे। उसने जबल बिन अहम से कहा, आज तू अपना लश्कर आगे रख, हम तेरे पीछे होंगे, शायद आज कोई फैसला कुन बात हो जाए। क्योंकि लश्कर आमने सामने हैं, जवासीस आ जा रहे हैं। तो ये बात पहुंची मुसलमानों के पास, तो खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने, अबू उबैदा ये अमारत से माजूर हो चुके हैं। ये अजब कहानी है, क्या लोग आए थे, आए शाह गए वादाए फरदा लेकर, अबू ने ढूंढ चरा के रुखे ज़ेबा लेकर। ये खालिद बिन वलीद माजूर हो चुके और ये किस्सा पेश आया। तो उन्होंने कहा, अबू उबैदा मुझे 30 आदमी दो, 30, मैं 60,000 से लड़ूंगा जाकर। तो अबू सुफियान कहने के मजाक कर रहे हो, संजीदा हो? तो अबू सुफियान, जाहिलियत में तो बड़े दलेर थे, इस्लाम में आके बुज़दिली की बातें करते हो, ये जंग है, कोई मजाक तो नहीं, मैं संजीदा हूँ। नहीं, फिर ये ना इंसाफी है, ज्यादती है। अगर तूने अपने जौहर दिखाने हैं तो साथ लेके जा। अबू मालिक का डाकू पड़ गया, कहने के 2 नफल पढ़ने दे, कहने के मेरा माल ले, मुझे क्यों मारता है? कहा नहीं, तुझे छोड़ दिया तो उमर बिन खत्ताब को बताएगा, फिर मैं पकड़ा जाऊंगा, फिर मैं मारा जाऊंगा, लिहाजा पहले तो मैं कत्ल करूंगा, फिर तेरा माल लूटूंगा। अच्छा तो फिर मुझे 2 नफल पढ़ने दे। तो पढ़ लो। तो मैं 2 नफल पढ़ लो। तो उन्हें 2 नफल पढ़े, सलाम फेरा, उसने नेजा उठाया, उसने कहा, या अरहमर राहिमीन। तो एक आवाज आई, ला तक़तुल, मत मारो। उसने इधर उधर देखा, कोई नजर नहीं आया, उसने फिर नेजा उठाया, फिर यूं उसको मारने लगा, फिर आवाज आई, ला तक़तुल, मत मारो। फिर उसने दाएं बाएं देखा, कोई, वो जब नेजा उठाए वो कहे, या अरहमर राहिमीन। तो अब उधर तीसरी दफा नेजा उठाया तो एकदम एक सवार सामने आया, उसके हाथ में भी उससे लंबा नेजा, उसने थोड़ा सा यूं किया, वो नेजा उसके सीने के पार हो गया और वो उलट दे गया और उसके वजूद में आग लग गई और वो जल के राख हो गया। तो अबू मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खड़े होकर फरमाया, कौन है? तेरी तो पहल अल्लाह ने मुझे बचाया। वो कहने का मैं चौथे आसमान का फरिश्ता हूं। जब तूने अल्लाह को पुकारा तो 7 आसमान में चीखो, और लाखों चीखने वाले तो सुनवाई नहीं है। एक पुकारा था और आसमान के फरिश्ते रो पड़े। कोई इंसान तो हो, कोई इंसान तो हो। जब तूने या अरहमर राहिमीन कहा, वो आसमान के फरिश्तों में चीखो पुकार मची। तो मेरे अल्लाह ने कहा, कौन इसकी मदद करेगा? तो मैंने कहा, या अल्लाह मुझे भेज। तब उसने पहली दफा तेरे ऊपर नेजा उठाया तो मैं चौथे आसमान पर था। जब दूसरी दफा नेजा उठाया
تو میں پہلے آسمان پہ پہنچ چکا تھا، جب تیسری دفعہ نیزہ اٹھایا تو میں تیرے آگے تھا۔ اور ابو مالک کا تیری طرح جو آہوزاری کر کے رب کو پکارے گا میں مدد کے لیے آؤں گا۔ اللہ کو اپنا بناؤ، دشمن کی ٹکر، دشمن کی تم انفرادی زندگی کے واقعات بتا رہا ہوں، انفرادی زندگی کے واقعات بتا رہا ہوں۔ جب یہ جہان خود بخود نہیں بنا ہے، نہ تم اپنی ذات سے خود بنے ہو، تو تمہارا بنانے والا کون ہے اور وہ تم سے کیا چاہتا ہے؟ جب تم اپنی ذات کے خالق نہیں ہو، ام ہم الخالقون، کیا تم نے اپنے آپ کو خود بنایا ہے کہ نہیں؟ مجھے تو پتہ بھی نہیں تھا جب میں بن رہا تھا، اور یہ تو یاد بھی نہیں میں کیسے بنا تھا۔ مجھے تو بہت سال کے بعد ہوش آیا کہ میں ایک وجود ہوں اور میں ایک انسان ہوں۔ کافی زمانہ تو مجھے اپنا خود پتہ نہیں، تو میں یہ دعویٰ کیسے کر سکتا ہوں کہ میں نے اپنے آپ کو خود بنایا ہے؟ تو یہ دونوں دعوے عقل نقل کے لحاظ سے غلط اور باطل ہیں۔ نہ چیز کوئی خود بخود چیز بنتی ہے، نہ کوئی اپنے آپ کو خود پانی نے اپنے آپ کو پانی نہیں بنایا، پہاڑ نے اپنے آپ کو پہاڑ نہیں بنایا، دھرتی نے اپنے آپ کو دھرتی نہیں بنایا، آکاش نے اپنے آپ کو آکاش نہیں بنایا، آگ نے اپنے آپ کو خود نہیں گرمایا، اور پانی نے اپنے آپ کو خود روان نہیں کیا، اور سورج کی آگ اس کا ذاتی سرمایہ نہیں ہے، اور اس کی گردش اس کی ذاتی طاقت نہیں ہے، چاند کی ٹھنڈک اس کا ذاتی سرمایہ نہیں ہے، اور اس کا گھٹنا اور بڑھنا اس کا اپنا ذاتی ارادہ نہیں ہے، ستاروں کی گردش ان کے اپنی ذاتی طاقت نہیں ہے، اور ان کا حفظہ میں معلق ہو کے بے کرام وسعتوں میں ایک ترتیب کے ساتھ دوڑتے چلے جانا، یہ ان کا ذاتی ارادہ اور ذاتی ان کی تدبیر نہیں ہے۔ تو جب یہ سب کچھ جو کچھ نظر آتا ہے جو ہم اپنا ذاتی وجود نہیں ہے، تو کون ہے جس نے یہ سب کچھ بنایا ہے؟ بچھی ہوئی زمین تو ہے، بچھانے والا کون ہے؟ اٹھا ہوا بلند آسمان تو ہے، اس سے بلند کرنے والا کون ہے؟ چلتی ہوئی ہوائیں تو ہیں، ان ہواؤں کو رخ رنگ دینے والا کون ہے؟ بہتے ہوئے پانی تو ہیں، انہیں بہانے والا کون ہے؟ گلاب میں خوشبو تو ہے، اس کو مہکانے والا کون ہے؟ اس میں رنگت جو ہے، اس کو رنگت دینے والا کون ہے؟ تھنوں میں دودھ تو اترا، یہ نکالنے والا کون ہے؟ کوئلہ کاربن بنا، کاربن سے وہ ہیرا بنا، یہ ہیرا خود بخود بنا یا کوئی بنانے والا ہے؟ پتھر سیاہ سفید خود بخود بنا یا کوئی بنانے والا ہے؟ اور درخت پہ پھل اپنے آپ لگا یا کوئی لگانے والا ہے؟ بادل خود جمع ہوئے یا کوئی جمع کرنے والا ہے؟ دھوئے میں پانی خود بھرا یا کوئی بھرنے والا ہے؟ وہ اپنی طاقت سے اترا یا کوئی اتارنے والا ہے؟ میں نطفے سے انسان اپنے ارادے سے بنا یا کوئی بنانے والا ہے؟ میں اپنے ارادے سے مرا یا کوئی مارنے والا ہے؟ میں اپنی طاقت سے بولا یا کوئی بلوانے والا ہے؟ سانپ کا زہر اس کے ارادے سے بنا یا کوئی بنانے والا ہے؟ اور سمندر کی موجیں یہ اس کے ارادے سے اٹھی یا کوئی اٹھانے والا ہے؟ صدف میں پانی کا قطرہ موتی میں بدلا، کس نے بدلا؟ خود بدلا یا کسی نے بدلا؟ وہی پانی کا قطرہ وہ درخت کی جڑ میں گیا تو درخت کے اوپر پھل سبزے کا سامان بنا، یہ اپنے آپ ہوا یا کسی اور نے کیا؟ یہ سارے سوال ہیں، یہ بے شمار سوال ہیں۔ کیا تم اپنے آپ بن گئے ہو؟ بنانے والا کوئی نہیں؟ تو اس پر کوئی دلیل پیش کرو کہ تم اپنے آپ بنے ہو۔ اگر تم یہ دعویٰ ثابت کرنے میں کامیاب ہو جاؤ تو پھر تم آزاد ہو، جو مرضی کرو، تمہیں پوچھنے والا کوئی نہیں۔ دوسرا بھی ایک پہلو ہے، ام ہم الخالقون، کیا تم اپنی ذات کے خالق خود ہو؟ کیا تم نے اپنے آپ کو خود بنایا ہے؟ اگر تم اس بات کو بھی ثابت کرنے میں کامیاب ہو جاؤ تو پھر تم سے کوئی مطالبہ نہیں، حلال و حرام، جائز و ناجائز، کوئی مطالبہ نہیں، جاؤ جو مرضی کرو۔ لیکن اگر تم نہ پہلی چیز کو ثابت کر سکو نہ دوسری چیز کو ثابت کر سکو، نہ تم یہ ثابت کر سکو کہ ہر چیز خود بخود بنی ہے اور بنانے والا کوئی نہیں، نہ یہ تم ثابت کر سکو گے، نہ کر سکے، نہ کر سکتے ہو، یہ ناممکن ہے۔ اس کے لیے علمی طور پر کوئی دلیل
दुनिया के किसी इंसान के पास किसी दौर में भी नहीं है कि कोई चीज खुद ब खुद बन जाए, ये नामुमकिन है। ये सब कैसे है, ये क्यों है, ये गोश्त पोस्त का वजूद बोलता कैसे है, सोचता कैसे है, इसका सीना जज्बात से कैसे भरा हुआ है। जब इसके दिल में नफरत आती है तो उसके चेहरे पर एक और तासुर होता है, जब इसके दिल में खुशी आती है इसके चेहरे पर और तासुर होता है। जब ये बीमार होता है तो इसका रंग और होता है, जब ये सेहतमंद होता है इसका रंग और होता है, जब ये गुस्से में आता है तो इसका तासुर और है, जब ये खुशी में होता है इसका तासुर और है, जब इस पर गम आता है तो उसका आंसू छलकता है, जब ये खुश होता है तो उसके दांत खिलते हैं। ये कौन कर रहा है? दिमाग को एक लोथड़ा सा है और एक ना समझ में आने वाली मखलूक पड़ी हुई है। सारे साहब एक दिमाग का डॉक्टर मुझसे कहने लगा कि बाकी चीजों को तो लोगों ने थोड़ा बहुत समझा है, दिमाग का 2% भी समझ में नहीं आया कि ये क्या मेरे रब ने कारखाना बनाया हुआ है। रेशे पड़े हुए हैं, उनमें क्या क्या निजाम चल रहे हैं। इंसानी अकल थक के गिर जाती है। अभी तक अपना आप नहीं पता लगा सके तो खालिक का सुराग कहाँ लगाएंगे, कायनात के राजों से ये पर्दा कहाँ उठाएंगे। इन्हें पहले ढूंढना पड़ेगा कि बनाने वाला कौन है, इन्हें पहले उस तक पहुंचना पड़ेगा कि वो कौन है जिसने जमीन बिछाई और आसमान उठाया और नुतफे से इंसान बनाया। इन्हें ढूंढना पड़ेगा कि वो मुझसे क्या चाहता है, उसे पता मालूम करना पड़ेगा कि जिंदगी मौत के निजाम से वो क्या चाहता है। यहाँ आकर इंसानी इल्म थकता है और गिरता है, और क्या दानिश्वर और क्या नुक्तावर और क्या साइंसदान और क्या फलसफे वाले और क्या कायनाती उलूम के भेद जानने वाले यहाँ आके दीवाने हैं और अंधे हैं और पागल हैं। बल दारक इल्मुहुम फिल आखिरा बल हुम फी शक्किम मिन्हा बल हुम मिन्हा आमून। इन्हें कुछ नहीं पता। यहाँ आकर नबी की जरूरत पड़ती है, यहाँ आकर रसूल की जरूरत पड़ती है। वह इस बिखरे हुए काफिले को बताता है तो तुम्हें किसने बनाया है, तो तुम्हें क्यों बनाया है, और ये कायनात किस लिए बनी है, और ये जिंदगी मौत का निजाम क्यों है, चांद तारों की गर्दिश क्यों है, ये किस तरह हो रही है। ये इंसान ने समझा है, पर ये क्यों हो रही है ये नहीं समझ पाया। बच्चा कैसे बनता है ये इंसान समझा है, ये क्यों बन गया है ये उनकी समझ में नहीं आ रहा। लैलो नहार कैसे बनते हैं ये इंसान समझा है, और ये क्यों बनते हैं ये इसकी समझ में नहीं आ रहा। वक्त सिर्फ जमीन के गिर्द है, ऊपर वक्त कोई नहीं है। यहाँ है और 500 मील ऊपर जाके कोई नहीं है, तो ये क्या फर्क है। यहाँ वक्त है और ऊपर नहीं है। यहाँ माजी हाल मुस्तकबल के पहिए चल रहे हैं, और ऊपर चले जाओ तो वहां ना माजी है, ना हाल है, ना मुस्तकबल है। तो ये सब कुछ क्या है। यहाँ आकर जब इंसान थकता है तो अल्लाह अपने नबी को भेजता है, अपने रसूलों को भेजता है, जो आकर इंसानों को अल्लाह का पैगाम सुनाते हैं, बताते हैं, समझाते हैं। फिर कुछ नसीब वाले होते हैं जो उस पे लब्बैक कहते हैं, और कुछ अक्सर बदनसीब होते हैं जो भूल जाते हैं, उन्हीं अपनी गफलतों का शिकार रहते हैं, और फिर मौत आकर दोनों को तहे खाक पहुंचा देती है। फिर एक दिन मेरा अल्लाह इस जमीन को फाड़ेगा, उसके कलेजे को चीरेगा और कब्र में से निकालेगा। आहा इन कानत इल्ला सयहतन वाहिदा मा यंजुरून इल्ला सयहतन वाहिदा वनुफख अस्सूर नफखतुन वाहिदा फइन्नमा हिय ज़जरतुन वाहिदा फइज़ा हुम बिस्साहिरा। एक पुकार पड़ेगी और जमीन को फाड़ कर, अल्लाह तुम खुद जमीन फाड़ते हो, अपने मुर्दे दबाते हो, और उस दिन अल्लाह के अमर से फटेगी। और वअखरजतिल अर्दु अफ़क़ालहा वक़ालल इंसानु मा लहा, आज वो खुद फटेगी। वइज़ल अर्दु मुद्दत वअल्क़त मा फ़ीहा वतख़ल्लत वअज़नत लिरब्बिहा वहुक़्क़त। आज जमीन को कोई चीरेगा नहीं, खुद फटेगी। हमें कोई निकालेगा नहीं, खुद उछल के निकलोगे, गेंद की तरह बाहर आओगे। कुछ कहेंगे या वैलना मन बअथना मिन मरक़दना, मर गए ये कब्रों से किसने उठाया। कुछ कहेंगे हादा मा वअद अर्रहमान
وصدق المرسلون، یہ وہی دن ہے جس کا اللہ نے وعدہ کیا تھا اور نبیوں نے سچی خبر سنائی تھی۔ میرے بھائیو، اللہ کی قسم، انسان اللہ کے اور رسولوں کے علم کے بغیر انسان سے بدترین جانور کوئی نہیں ہے۔